अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे आप लोग? मैं हूँ फवाद सराम, आप देख रहे हैं पेशावर रिएक्शन। भाई मैंने तो बहुत ज़्यादा वीडियोस बनाई हैं, लेकिन मैं कस्टमर्स की जो बातें हैं उसको सुन लेता हूँ, तो फिर जो और पॉइंट्स है मैंने कोशिश कर लेता हूँ कि मैं आपको दोबारा उसकी बता दूँ, क्योंकि काफ़ी लोग होते हैं बड़े कंफ्यूज होते हैं, क्योंकि जो न्यू आते हैं ना उनको बिल्कुल नहीं पता। देखिए जो हंगर है, कीटा है, इस तरह और डिलीवरी ऐप्स है तो उस पर तो चलो काम हो जाता है, लेकिन जो मरसूल है उस पर प्रॉपर मैं दोबारा वीडियो बनाना जा रहा हूँ। क्योंकि जो लोग भी भाई अगर उस पर काम करते हैं तो कम से कम आपको उसका पता होना चाहिए कि आप उस पर काम करते हैं, उस पर किस टाइप का काम आता है और उस पर काम करने की तरीक़ेकार पूरा प्रोसेस इंशाल्लाह आई विल टेल यू इन दिस वीडियो। तो स्टार्ट करता हूँ। देखिए मरसूल या मरासील उसको कहते हैं। मरसूल ऐप जो है ना ये एक बेसिकली पे डिलीवरी ऐप है, लेकिन उसमें ये होता है कि आपको मुख्तलिफ टाइप के ऑर्डर्स उसमें मिल सकते हैं। उसमें ये होता है कि आपका ग्रोसरी से भी आ सकता है, स्टोर से भी आ सकता है, आपको किसी को कोई फार्मेसी से कोई आइटम चाहिए, रेस्टोरेंट से भी आ सकता है, कुछ भी हो सकता है। किसी का पार्सल होगा, आपने जस्ट उसको डिलीवर करना होता है। उसमें 3-4 कैटेगरीज है, मैं कोशिश करूँगा मैं आपको क्लियर कर दूँ। देखिए सबसे पहली बात, उसमें जो पेमेंट का नोयत है वो मैं आपको बता देता हूँ। उसमें सिर्फ और सिर्फ अहली बैंक जो SNB अकाउंट उसको कहते हैं, सऊदी नेशनल बैंक अकाउंट या क्विक पे सऊदी बैंक वो भी लगता है, सिर्फ वही अकाउंट लगता है। उसके अलावा ना अलराजी ना STC कुछ भी नहीं लगता, सिर्फ और सिर्फ SNB अकाउंट लगता है। जिन भाइयों का अगर SNB अकाउंट आप लोगों ने नहीं बनाया, अगर आप मरसूल पे काम करना चाहते हैं तो पहले आपने अकाउंट बनाना होगा, वो मस्ट है। क्योंकि आपका जितना भी काम होगा मरसूल वाले आपके अकाउंट पे ही ट्रांसफ़र करेंगे, सबसे पहली बात। और जो ऐप की बात मैं बता रहा हूँ ये फ्रीलांसर, ये इस तरह नहीं है कि शर्के वाले होते हैं आपको सैलरी पे काम करना होता है, नहीं। ये जब आइडिया आप ले लें उस पर जितना भी काम करेंगे दिन का, वो पूरा पेमेंट आपके अकाउंट पे आएगा ऑन द स्पॉट, विद इन सेकेंड्स, ऑन सेम डे। ओके, अच्छा ये हो गया। उसमें फर्स्ट इस तरह भी आ जाता है, फॉर एग्जाम्पल आपको कोई मैकडोनल्ड से या रेस्टोरेंट से कोई आइटम ऑर्डर आ जाता है, आपने जब वहाँ पे जाना होता है ना तो उसमें क्या करना होता है, उसमें आइटम्स कस्टमर ने मेंशन करने होते हैं, लेकिन उसमें वहाँ पे कस्टमर का नंबर भी होता है। आपने क्या करना है, जस्ट कंफर्मेशन के लिए आप कस्टमर को कॉल कर सकते हैं। लेकिन उसमें ये आपका फ़ायदा होता है, समटाइम्स अगर आपके पास कैश नहीं होता तो आप कस्टमर को भी डिमांड कर सकते हैं कि अगर आप मुझे पेमेंट कर दें तो मैं पेमेंट कर दूंगा, क्योंकि इसमें यह होता है कि आपने कैश देना होता है। तो ये है कि मोस्टली कस्टमर्स पेमेंट कर लेते हैं। आपने क्या करना होता, ऑर्डर पंच करना होता है कैशियर पे, कोई रेस्टोरेंट हो मैकडोनल्ड्स का, वो फिर आपके लिए आइटम रेडी कर लेगा। आपने उसका फतूरा जो है ना आपने वो डालना होता है इनवाइस मरसूल में, जब आप पिक करेंगे। और जो बिल होता है ना, फॉर एग्जांपल 140 रियाल का कोई ऑर्डर है तो आपने 140 रियाल ही डालने होते हैं, क्योंकि जो डिलीवरी चार्जेस होते हैं वो मरसूल खुद इंक्लूड करके आपका वो सपोर्ट में डाल देते हैं। ठीक है, ये प्रोसेस हो गया। आपने पिक किया, आपने फिर कस्टमर की लोकेशन पे जाना होता है। अगर इन केस कस्टमर ने पेमेंट की है तो उसका मसला नहीं है। अगर कस्टमर ने पेमेंट नहीं की, ठीक है, तो वो फिर आपको ऑनलाइन पेमेंट करेगा या आपको डिलीवरी फीस के चार्जेस देगा। ये चीज़ जहन में रखे। देखिए भाई मेरे बताने का यही मकसद है कि जो भी मेरे भाई हैं उनको आइडिया नहीं होता। अगर फॉर एग्जांपल कोई फार्मेसी है, फार्मेसी से कोई आइटम आप परचेज़ कर रहे हैं तो आपने क्या करना होगा, आपने फार्मेसी का नाम मेंशन होता है, जो मेडिसिन चाहिए होता है उसकी पिक्चर भी होती है और उसका आइटम का नाम भी होता है। तो वो फिर आप जाकर आइटम आपने परचेज करना होता है, लेकिन आप कस्टमर को भी कॉल कर सकते हैं। देखिए इसमें ये भी होता है, क्योंकि काफ़ी कस्टमर ने मुझे बताया जो मेरे साथ कांटेक्ट में होते हैं, वो जो आईडी लेकर काम कर रहे हैं, वो ये कहते हैं कि हम जो है ना कस्टमर को कॉल कर लेते हैं, उनको बता देते हैं कि हमें ये पेमेंट चाहिए, हम पेमेंट कर देंगे, तो वो पेमेंट कर लेते हैं। तो ये भी आपके पास ऑप्शन है। समटाइम्स आपके पास अगर कैश ज़्यादा नहीं होता तो आप कस्टमर के थ्रू भी आप पेमेंट करवा कर आप आइटम को पिक करके आप उनको डिलीवर कर सकते हैं। मेन चीज़ सबसे बेस्ट जो है ना वो मैं आपको ये बता रहा हूँ कि भाई यही तरीकाकार है, इन चीज़ों का बहुत ख्याल रखें, क्योंकि काफ़ी लोग न्यू होते हैं, उनको पता नहीं होता। सिंपल है, ईजी है, कोई इसमें बड़ी साइंस नहीं है। हाँ, तीसरा जो है ना इसमें ये होता है कि इनकेस अगर कोई पार्सल है, कोई आपको चीज़ देगा, कोई बॉक्स होगा, कुछ भी होगा, वो आपने अगर पिक करना है तो आप उनसे पूछेंगे कि इसकी पेमेंट हो चुकी है, वो कहेंगे कि पेमेंट हो चुकी है, आप जस्ट उसको ले जाए। तो आपने क्या करना होगा, जब आप पिक करेंगे तो आपने बिल में 0 अमाउंट डालकर उसको पूरा करना होता है। और जब आप डिलीवरी के लोकेशन पे जाएंगे कस्टमर की,
تو وہ آپ کو مرسول والے صرف ڈیلیوری چارجز کسٹمر کی طرف سے کسٹمر پے کرے گا. تو آپ کو مینشن ہوگا 15 ریال ہے، 20 ریال ہے، 25 ریال ہے، لیکن اس میں آپ نے 0 ڈالنا ہے، کوئی بھی اماؤنٹ نہیں ڈالنی. صحیح ہے؟ کیونکہ اس پہ ایک بھائی نے کیا تھا، اس نے 11 ریال ڈالا تھا، وہ جب پہنچا تو 24 ریال بن گئے، حالانکہ ڈیلیوری فیس کم بنتی تھی. تو کسٹمر نے اس کے ساتھ گر کی بات زیادہ کی، پھر سپورٹ میں کمپلینٹ بھی کیا. تو یہ چیز ذہن میں رکھے کہ اس چیز کا خیال رکھے. اگر پارسل ہے، کوئی کیش نہیں دیا، کوئی فاتورہ نہیں ہے، تو آپ نے جسٹ بل 0 لگا کر آپ نے ڈیلیور کرنا ہوتا ہے. ڈیلیوری فیس آپ کو یا کیش پیمنٹ کرے گا، یا آن لائن کرے گا، یا کیش کرے گا. یہ 2 آپشن ہے. یہ پورا طریقہ کار ہے. مرسول میں یہ اچھی بات ہے. یہ دیکھیں آرڈرز کا اپنا ٹائم ہوتا ہے. تقریباً ابھی آپ کو پتہ ہے کہ سیلری کا جو ٹائم ہو وہ 25 تاریخ ہوتی ہے. پھر اس کے بعد آرڈرز کافی زیادہ ہو جاتے ہیں. تو یوں کہ بھی میں بتاتا رہتا ہوں، لیکن یہ ہے کہ مرسول میں یہ بات اچھی ہے کہ اس میں صرف ریسٹورنٹ سے ریلیٹڈ کوئی بھی آرڈر زیادہ نہیں آتے، آپ کو ڈیفرنٹ ٹائپس کے آرڈرز آتے ہیں. تو اس پہ کافی کام ہوتا ہے جو میں آپ کو بتاتا رہتا ہوں. ریاض میں بھی کام ہے، جدہ میں بھی ہے، مکہ میں بھی ہے، مدینے میں بھی لوگ کام کر رہے ہیں، کافی سٹیز میں لوگ کام کر رہے ہیں. تو اس میں یہ فائدہ ہے کہ صرف ریسٹورنٹ سے ریلیٹڈ آرڈرز نہیں آتے، آپ کو اور بھی کوریئر کا بھی آرڈرز آ جاتا ہے. تو یہ آپ کے لیے میں بتا رہا ہوں کہ بھائی اگر کوئی بھائی بھی اگر نیو ہے اور مرسول پہ کام کرنا چاہتے تو آپ نے اس میں اس چیز کا خیال رکھنا پڑے گا. آپ کو ایک اور چیز میں بتا دیتا ہوں، اس چیز کا بھی خیال رکھیں تاکہ آپ کو پتہ ہو، آپ کو آئیڈیا ہو جائے. دیکھیں یہ میں بتاتا ہوں. دیکھیں بھائی جان، اس میں ایک یہ ہے ڈیئر مرسول کوڈ. یہ دیکھیں، if the customer's order is related to mobile charger cards, please do not attach the photo of the card in the chat to protect your rights. صحیح ہے؟ یہ چیز. نمبر 2، attention, don't pick up the order if it's not sealed to avoid blocking your account. دیکھیں بھائی، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اگر کوئی بھی موبائل کارڈ کے ریلیٹڈ ہے تو آپ نے وہ فوٹو پکچر نہیں ڈالنی ہوگی، کیونکہ اس میں نمبر ہوتا ہے اور وہ کسٹمر ریچارج کر لے گا، آپ کے لیے مسئلہ بن جائے گا. اس لیے اس چیز کو آپ خیال رکھیں اور اس چیز سے بچیں. اس کے علاوہ اگر کوئی پارسل دیتا ہے وہ سیلڈ ہو، وہ پیک ہو، اوپن نہ ہو، اس سے بھی آپ کے لیے مسئلہ بن جائے گا. کیونکہ اگر آپ کسٹمر کی طرف پہنچائیں گے، کسٹمر کہے گا کہ یہ آپ نے کھولا ہوا ہے، حالانکہ آپ نے نہیں کھولا ہوگا، تو آپ کے لیے مسئلہ بن جائے گا. اس چیز کا بہت خیال رکھیں بھائی جان. میں آپ کو یہی بتاتا رہتا ہوں. اور اس میں ایک اور چیز میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں اکاؤنٹ اپنے نام پہ بنتی تھی، لیکن اس پہ ابھی کام نہیں آتا. جو سعودی کے ڈاکومنٹس پہ کام ہوتا ہے نا، وہ آپ کو اپنے نام پہ آئی ڈی بنا کر اس پہ کام نہیں آتا. اس چیز کا خیال رکھیں بھائی. کام کرنا ہے تو اسی آئی ڈی پہ اس طرح کام کریں، آپ کو انشاءاللہ کام بھی آئے گا اور اسی طریقے سے کام کریں گے. دیکھیں اس میں اور چیزیں بھی ہوتی ہیں کہ اگر ان کیس ایک بندے نے آرڈر پک کیا، آپ کو راستے میں کوئی اور آرڈر بھی آ جاتا ہے، پک بھی کر سکتے، ایشو نہیں ہے. لیکن اس سے یہ ہوتا ہے کہ اسسٹمنٹ ریٹس گر جاتا ہے اگر آپ اس کو پک نہیں کرتے. اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ نے اگر آرڈر پک کیا، تھوڑی دیر کے لیے آپ جو ہے نا ایپ کو آف کر دیں. جب آپ کسٹمر کی لوکیشن کے نزدیک ہو جاتے ہیں تب آن کریں. تو چلو آپ جو ہے نا آرڈر کے لیے نزدیک ہوں گے، آپ آرڈر دے سکتے ہیں. تو اگر دوسرا آرڈر آ گیا تو آپ اس کو پک کریں، نو ایشو. تو یہ طریقہ کار ہوتا ہے. ٹھیک ہے بھائی، ایکسیپٹنس ریٹ کا خیال رکھیں، صحیح طریقے سے آرڈرز کریں، آپ کو کبھی بھی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. یہ آئی ڈیز کافی ٹائم تک چلتی ہے، لیکن اگر آپ صحیح طریقے سے چلائے تو. کافی لوگ پوچھ رہے تھے کہ بھائی ایسا نہ ہو 2-3 دن بعد آئی ڈی بند ہو جاتی ہے. نہیں بھائی، لیکن ایک اور میں بتانا چاہتا ہوں کہ بھائی کبھی بھی کسی کی باتوں میں مت آئے. یہاں پہ ایسے لوگ یہ بتاتے یار یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. کیا بھائی خود تو کام نہیں کر سکتے، دوسرے کو تو کام کرنے دو. اس چیز کا خیال رکھیں. کافی لوگ آپ کو ڈی موٹیویٹ کریں گے، آپ کو ڈسکریج کریں گے. انکریج کرنے کی بات ڈسکریج کریں گے. ان لوگوں سے بچیں. خود کام کرنے کے نہیں ہے، لیکن آپ کو کہیں گے کہ بھائی کام نہیں ہے، مت کرو، یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. ایسا کرو، اگر کام نہیں کر سکتے نا پھر واپس جاؤ اپنے وطن. یہاں پہ کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے بھائی. اب مجبوری ہے، کیا کرے لوگ. اگر ایک بندے کے پاس گاڑی ہے تو اس کے پاس پھر کیا آپشن ہوگا کہ وہ اس پہ کام کرے. تو یہ اب مجبوری کے تحت ہی لوگ کام کر رہے ہیں. تو اس پہ کافی لوگ کبھی کچھ نہ کچھ کمنٹ کر لیتے ہیں، 2-3 دون، لیکن میں سمجھتا نہیں ہوں کہ میں ان کو رپلائی دوں. مسئلہ ہی ان لوگوں کا یہ ہوتا ہے کہ ان کی مینٹلٹی ایسی بنی ہوئی ہے کہ ایک چیز کا سوال آپ اس لیے پوچھ لیتے کہ آپ کو پتہ بھی ہے، لیکن اس کا سوال پوچھنے کا ضرورت ہی نہیں ہے. لیکن چلو، آپ لوگوں کے دنیا گول ہے، بہت سے لوگ آپ کو یہاں پہ ملیں گے. تو ایک ویڈیو آپ لوگوں کے ساتھ میں نے شیئر کی. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں اور فہم کے ساتھ. مجھے دیجیے. اللہ حافظ.